बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि रात गए कंधार के मरकज पर जो इस वक्त सभी सादात के कमांडोज हैं उन्होंने हमला कर दिया है, जिसके बाद सूरत हाल अफगानिस्तान के तालिबान हुकूमत के हाथ से निकल चुकी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, ईरानी फौज ने ऑपरेशन शुरू कर दिया है और ईरान के जो कमांडोज हैं वो इराक में दाखिल हुए हैं। अहम तरीन जो शख्सियात हैं उनको हलाक करने का दावा किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील होते हुए अफगानिस्तान में, खास तौर पे पाकिस्तान के जो मगरबी बॉर्डर है वहां पे खराब हो रही है। अफगान तालिबान की बहुत बड़ी तादाद इस वक्त काबुल कंधार को आहिस्ता आहिस्ता छोड़ना शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, इत्तलात ये भी आ रही हैं कि अफगान तालिबान जो लीडरशिप है वो अपनी फैमिलीज को, पहले ही उनकी फैमिलीज वैसे अरब मुल्कों के अंदर है, कतर में कुछ की फैमिलीज मौजूद हैं, लेकिन अभी बाकी मंदा जो हैं कुछ लीडरशिप ने अपनी फैमिलीज को मूव करवाया है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि इसके पीछे कहानी क्या है, क्योंकि अगर ये अपनी फैमिलीज को मूव कर रहे हैं तो इन्हें अपना जो अंजाम है वो नजर आ रहा है और मे भी के यहाँ से कुछ एसेट्स जो हैं उनको भी मूव करना शुरू कर दें, क्योंकि जितनी दिहाड़ियां लग सकें आखिरी दिनों के अंदर ये इसी तरह से लगाई जाती हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने आज बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियां समेटी हैं। बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्दों की जो है वो आप यूँ समझ लीजिए कि वाकयात भी मिली हैं और बहुत बड़ी तादाद जो है वो गिरफ्तार भी हुई है। लेकिन नाज़रीन, जो इस वक्त गेम अफगानिस्तान के अंदर शुरू हो चुकी है, इससे पाकिस्तान के अंदर की दहशतगर्दी का प्रेशर कम होगा और पाकिस्तान को ये जहां जहां पर भी मौजूद है, जैसे पाकिस्तान ने अभी ऑपरेशन गरज शुरू कर रखा है, तो इस गरज के अंदर दुश्मन के ऊपर बिजलियां गिराई जाएंगी। इस वक्त नाज़रीन, जो बलूचिस्तान है उसमें ख़ास तौर पे और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और इसके बाद अब सवात के अंदर भी इन दहशतगर्दों ने अपने कदम जमाने की कोशिश की, तो इनके खिलाफ बड़ी तादाद में पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो सर्च ऑपरेशन करके इन्हें अंजाम तक पहुंचा रही हैं। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के सूबा कंधार के अंदर, ये कंधार नाज़रीन काबुल और कंधार इसलिए बड़े अहम है क्योंकि जो कंधार है यहाँ पर मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो है, जो कि इनका कमांडर है, जो इनका अमीर है अफगान तालिबान का, वो यहाँ पे ही अरसा दराज से मौजूद है। वो कंधार से बाहर निकलता ही नहीं है। तो कंधार का इलाका जो है वहाँ पे आज समी सादात जो है, जो कि नाज़रीन अफगानिस्तान की जो साबिका फोर्स है, स्पेशल फोर्सेस हैं, यानी कमांडो फोर्स उन्हें कह लें, तो उसका ये जो है वो सरबराह था, इसका जो कमांडर था, तो उसने अपने लोगों के साथ ऑपरेशन शुरू कर दिया। उन्होंने कहा जी अफगान तालिबान के साथ हमने बातचीत करने की बड़ी कोशिश की है, बातचीत का कोई इनके ऊपर असर नहीं होता, लिहाजा अब फैसला कुन हमले जो हैं वो हम करेंगे, कोई किसी किस्म की इस दौरान बातचीत नहीं होगी। इसका मतलब है कि गेम तो पहले से भी जारी थी खामोशी के साथ, लेकिन बातचीत के जरिए शायद ये अपना कोई हिस्सा लेना चाहते हो गवर्नमेंट के अंदर या कुछ एरियाज के अंदर अपनी जो अमलदारी है वो चाहते हों, लेकिन वो नहीं दी गई, तो उन्होंने अब बाकायदा तौर पे मुसल्लह जदोजहद शुरू कर दी है, जिसमें ईरान जो अफगानी अवाम है नाज़रीन वो इनके साथ बड़ी तादाद में शामिल है। इस वक्त मामलात जो हैं वो इनके काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं। नाज़रीन, आज कंधार के अंदर जो इनका मरकजी पुलिस स्टेशन है वहां पर इनके अहम कमांडर की मौजूदगी, तालिबान के कमांडर की मौजूदगी में और उनके पुलिस चीफ की मौजूदगी में अटैक किया गया और बताया जा रहा है कि इसमें बड़ी तादाद अफगान तालिबान कमांडर्स की वो मारी गई है, इनके पुलिस एहलकारों की बड़ी तादाद मारी गई है और कुछ को ये जो है वो जख्मी हालत में उन्होंने पकड़ा भी है और पकड़ के साथ लेके हैं। तो ये कुछ अहम तरीन खबरें जो हैं वो अफगानिस्तान से आ रही हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि अफगान तालिबान का कहना है कि जो कुछ इस वक्त
ہو رہا ہے اس میں پاکستان کا کردار ہے، پاکستان اس میں ان کی سپورٹ کر رہا ہے، ادروائز ان میں ہم انہیں جانتے ہیں ان میں اتنا دمخم نہیں ہے کہ یہ اپنے آپ کوئی اتنی بڑی کامیابیاں سمیٹ سکیں۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ افغانستان کے اندر جو اس وقت معاملات چل رہے ہیں اس میں ہر چیز کا ملبہ انہوں نے پاکستان پہ گرانا ہے۔ اس وقت ناظرین پاکستان نے جو پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ہے اس نے افغانستان میں اسٹڈی کرنے والے جو پاکستانی اسٹوڈنٹ ہیں ان کو بھی ایک بری خبر سنائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان سے MBBS کر کے آنے والوں کو پاکستان میں PMDC جو ہے پاکستان میڈیکل ڈینٹل کونسل اس کے اندر رجسٹر نہیں کیا جائے گا اور وہ پاکستان میں پریکٹس کرنے کے جاب کرنے کے اہل نہیں ہوں گے جو افغانستان سے MBBS کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان نے جو ان کو بالکل بائیکاٹ ان کا کر دیا، مکمل طور پہ ان کے ساتھ ہر قسم کے روابط جو ہیں وہ بھی ختم کر دیے ہیں اور وہاں پہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کو بھی کہا کہ وہ ایز سون ایز پاسبل وہاں پہ اپنا کیریئر خراب کرنے کی بجائے کسی اور کنٹری میں جو پاکستان میں واپس آ جائیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین تعلقات کے حوالے سے اس لیول پہ چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایران کی جو فورسز ہیں ناہید کمانڈو فورس ہے، ان کی یہ اسپیشل آپریشن فورسز ہیں جو کہ ایران کی ہیں اور انہوں نے آج بھی ایک بڑا آپریشن کنڈکٹ کیا ہے عراق کے اندر۔ عراق میں ناظرین سلیمانیہ اور اس کے بعد اربیل کا جو علاقہ ہے وہاں پر گراؤنڈ آپریشن شروع ہوا ہے ناظرین۔ یہ اس میں جو کرد کمانڈرز ہیں جو کردستان سیپریٹسٹ ہیں جو کہ ایران کے اندر جو علیحدگی پسند ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں اور خاص طور پہ جو ایران کی کمانڈ ہے ان کو ٹارگٹ ان کی کروانے کے لیے مخبری بھی کرتے ہیں اور امریکہ کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں۔ تو آج ناظرین اور پھر وہاں پہ موجود جو ایرانی ہوائی یافتہ تنظیمیں ان کے خلاف امریکہ کے کہنے پہ اسرائیل کے کہنے پہ ایکشن لیتے ہیں، تو آج جو ہے ان کے خلاف بڑی کارروائی انجام دی گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں سلیمانیہ اور اس کے اندر اربیل کے اندر بڑی تعداد میں جو ان کے کمانڈر ہیں کرد کمانڈر وہ مارے بھی گئے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین اس کی کچھ جو ہیں ان کو گرفتار بھی انہوں نے کیا ایران نے، اور ایرانی کمانڈوز جو ہیں یہ آپریشن کمپلیٹ کر کے واپس پہنچ گئے۔ ناظرین اس سے پہلے کہ ایران نے اب جس طرح سے کہتے ہیں کہ اوفینسو ڈیفنس شروع کر دیا ہے، آج انہوں نے عراقی سرحد کے نزدیک جو ہیں وہ جنوبی ایران کے علاقوں کے اندر بھی جنگی مشقیں کی ہیں گراؤنڈ فورسز کی۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان علاقوں میں میسج یہ دیا جا رہا ہے کہ ایران کی فورسز تیار ہیں اور اگر کسی نے کوئی بھی اس طرح کی کوشش کی تو ان کو کتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ تو ناظرین امریکہ آلریڈی آپ کو بتایا کہ بوریا بستر باندھ چکا ہے، وہ یہاں سے نکل رہا ہے اور اب ایران کے ہوائی یافتہ فورسز اور ایران کی جو ناہید کمانڈو فورس ہے یہ 13واں آپریشن آج ایرانی میڈیا کے مطابق انہوں نے عراق کے اندر انجام دیا ہے اور مزید آپریشنز بھی جاری رکھنے کا عندیہ ظاہر کیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر ایرانی کمانڈوز جو ہیں وہ عراق میں داخل ہو کے وہاں پہ کارروائیاں کر سکتے ہیں تو امریکی فوج کے خلاف بھی یہ کارروائیاں ہو سکتی، تو اتنا نزدیک امریکہ اپنے فورسز کو بالکل بھی نہیں رکھ سکتا کہ بالکل ساتھ والے ہمسایہ ملک کے اندر وہ اپنی فوج کو اور اپنے اڈوں کو سسٹین کر سکے۔ تو امریکہ اس وقت عرب ملکوں سے آہستہ آہستہ اپنا جو بوریا بستر ہے وہ سمیٹ رہا ہے اور ایران جو ہے وہ آہستہ آہستہ اپنے پاؤں مزید پھیلائے گا اور جو اس کی پراکسیز ہیں ان کو جو انہوں نے ختم کرنے کی کوشش کی ہے اس کو زیادہ مضبوطی کے ساتھ یہ آگے بڑھائیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔